बिजली की 500 अरब रुपए की चोरी एक बड़ा चैलेंज है। बिजली की कीमतें कम करने के लिए मजीद इकदाम कर रहे हैं। बिजली ज्यादा है, खपत कम है, सोलराइजेशन की हौसला शिकनी नहीं करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। कहा, इस्लाहात के अमल में मजीद तेजी ला रहे हैं। डिस्कोस बोर्ड में इनकलाबी तब्दीलियां की हैं। करप्ट माफिया के खिलाफ सख्त इकदाम किए गए। वजीर आजम का बिजली बिल्स में PTV लाइसेंस फीस खत्म करने का ऐलान। आज मैं इस बात का ऐलान कर रहा हूँ कि पाकिस्तान भर में PTV की जो फ़ी है उसको मैं आज ख़त्म करने का ऐलान कर रहा हूँ। अब ओवर बिलिंग की शिकायत खत्म। अपना मीटर अपनी रीडिंग के तहत पावर स्मार्ट ऐप मुतारिफ। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने पावर स्मार्ट ऐप का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। वजीर आजम ने कहा, मीटर रीडिंग से मुताल्लिक शिकायत मिल रही थी। सबसे बड़ा चैलेंज पावर सेक्टर में वो दो है, एक बिजली की चोरी और ये 500 अरब रुपए सालाना की चोरी है। दूसरा जो चैलेंज है, इस वक्त बिजली ज़्यादा है और उसकी कंजम्पशन यानी उसकी जो खपत वो कम है। वज़ीर आज़म ने कहा, बिजली की कीमतें कम करने के लिए मजीद इक़दाम कर रहे हैं। जो सोलराइजेशन हो रही है पाकिस्तान में, और मैं उसको बहुत दिल की गहराइयों से वेलकम करता हूँ, पैनल्स पाकिस्तान में लगाए जा रहे हैं, उसको डिस्करेज नहीं करेंगे। पावर स्मार्ट ऐप फीचर बिजली सारिफिन को मुकर्ररा तारीख पर अपने मीटर की तस्वीर लेकर ऐप पर अपलोड करने की सहूलत देता है। इस निज़ाम का मकसद ओवर बिलिंग, रीडिंग की गलतियों और रीडिंग में ताख़ीर जैसे मसाइल का हल है। अगर सारिफ मुकर्ररा दिन पर रीडिंग देगा तो उस दिन के बाद ली गई मीटर रीडर की रीडिंग को तरजीह नहीं दी जाएगी और सिर्फ सारिफ की रीडिंग ही फीड की जाएगी। वफाकी वज़ीर तवानाई सरदार अवैस अहमद खान लगारी की क़यादत में एक टीम ने इस जदीद ऐप को अमली जामा पहनाया। दूसरी जानिब जजेस ट्रांसफर केस में बड़ी पेशरफ्त हुई है। जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज डिक्लेयर हो गए। सदर ममलिकत ने सीनियरिटी तय कर दी है, नोटिफिकेशन जारी। जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस खादिम सोमरो, जस्टिस मोहम्मद आसिफ की ट्रांसफर भी मुस्तकिल करार दे दी गई। सीनियरिटी लिस्ट के मुताबिक जस्टिस सरफराज डोगर पहले और जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी दूसरे सीनियर तरीन जज होंगे। ट्रांसफर जजेस केस में अहम पेशरफ्त। सदर ममलिकत ने जस्टिस सरदार सरफराज डोगर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का सीनियर तरीन जज डिक्लेयर कर दिया। जस्टिस सरफराज डोगर समेत 2 जजेस की ट्रांसफर भी मुस्तकिल करार दे दी, जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की सीनियरिटी लिस्ट जारी कर दी गई। 27 जून के गजट नोटिफिकेशन के मुताबिक सीनियरिटी लिस्ट में जस्टिस सरफराज डोगर सीनियर तरीन जज होंगे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी दूसरे नंबर पर हैं, वो सीनियर प्यूने जज होंगे। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब तीसरे, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी चौथे, जस्टिस बाबर सत्तार 5वें नंबर पर हैं। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान छठे, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर 7वें, जस्टिस समन रिफत इम्तियाज 8वीं, जस्टिस खादिम हुसैन शुमरू 9वें, जस्टिस आजम खान 10वें, जस्टिस मोहम्मद आसिफ 11वें और जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास 12वें नंबर पर हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने 27 जून को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील दायर करते हुए हुक्म इम्तना की इस्तदा भी की थी, जिसमें कहा गया था कि सदर ममलिकत को सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद से रोका जाए। दूसरी जानिब 1 जुलाई को चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की ज़ेर सदारत सुप्रीम जुडिशल कमीशन के इजलास में मुस्तकिल चीफ जस्टिस हाई कोर्ट्स की तैनाती भी ज़ेर गौर आएगी। फयाज महमूद, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद।
لاہور میں کالی گھٹائیں چھا گئی ہیں. شہر کے مختلف علاقوں میں بادل برسنے کا سلسلہ جاری ہے. صوبائی دارالحکومت کے نواحی علاقوں میں موسلادھار بارش. لکشمی چوک، قصبہ چوک، مزنگ، داتا نگر، اسلام پورہ میں بھی بارش ہو رہی ہے. ایک موریا، بھاٹی گیٹ، باغبان پورہ اور گلشن راوی میں بھی بادل برس پڑے. تیز ہوائیں چلنے سے سڑکوں پر ٹریفک کی روانی متاثر. بارش کے باعث گرمی اور حبس کی شدت میں کمی آ گئی ہے. گرد آلود ہواؤں کا طوفان، دن میں رات کے مناظر. فیروز والا میں مختلف علاقوں میں لیسکو کی فیڈر ٹرپ کر گئے اور بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی ہے. اپڈیٹ کریں بدلتے موسم کے حوالے سے. لاہور میں کالی گھٹائیں چھا گئیں. شہر کے مختلف علاقوں میں بادل برسنے کا سلسلہ جاری. صوبائی دارالحکومت کے نواحی علاقوں میں موسلادھار بارش ہوئی. لکشمی چوک، کرتبہ چوک، مزنگ، داتا نگر، اسلام پورہ میں بارش. ایک موریا، بھاٹی گیٹ، باغبان پورہ اور گلشن راوی میں بادل برسے. تیز ہوائیں چلنے سے سڑکوں پر ٹریفک کی روانی بھی متاثر. بارش کے باعث گرمی اور حبس کی شدت میں کمی آ گئی ہے. گرد آلود ہواؤں کا طوفان دن میں رات کے مناظر پیش کر رہا ہے. فیروز والا میں مختلف علاقوں میں لیسکو کے فیڈر سٹرپ کر گئے. بجلی کی فراہمی معطل ہے. لاہور میں کالی گھٹائیں چھا گئی ہیں. سانحہ سوات میں انتظامی نااہلی اور بے حسی کا ایک اور ثبوت. اطلاع کے باوجود ریسکیو ٹیم دیر سے پہنچی. ریسکیو 1112 کے رسپانس کے CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی. ریسکیو کی گاڑی وقوع کے 19 منٹ بعد پہنچی جس میں صرف میڈیکل ٹیم تھی. ریسکیو ٹیم کے پاس دریا میں پھنسے افراد کو نکالنے کا سامان تک موجود نہیں تھا. دوسری جانب سیلابی ریلے میں بہہ جانے والے ایک اور لڑکے کی لاش 4 صدہ سے مل گئی. جہاں بھاگ ہونے والوں کی تعداد 12 ہو گئی. ایک لاپتہ سیاح کی تلاش جاری ہے. ادھر دریائے سوات کے کنارے تجاوزات کے خلاف آپریشن. ہوٹل انتظامیہ کی مزاحمت. آپریشن روکنے کی کوشش کی گئی. سانحہ سوات میں انتظامی نااہلی اور بے حسی کا ایک اور ثبوت سامنے آ گیا. اطلاع کے باوجود ریسکیو ٹیم دیر سے پہنچی. ریسکیو 1112 کے رسپانس کے CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی. ریسکیو کی گاڑی وقوع کے 19 منٹ بعد پہنچی جس میں صرف میڈیکل ٹیم تھی. ریسکیو ٹیم کے پاس دریا میں پھنسے افراد کو نکالنے کا سامان تک موجود نہیں تھا. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے شراز خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. مزید تفصیلات ان سے جان لیتے ہیں. شراز، بتائیے گا کس طرح سے آپریشن جاری ہے؟ جی بالکل، آج تیسری روز بھی ریسکیو آپریشن جاری ہے. اب تک جو اطلاعات ہے، آج صبح ایک لاش کو نکالا گیا. لاشوں کی تعداد 12 تک پہنچ گئی ہے جبکہ ایک لاش کی تلاش جاری ہے جس کے لیے آپریشن جاری ہے. اس کے علاوہ صوبائی حکومت نے تجاوزات کے خلاف بھی آپریشن شروع کر دیا ہے. آج صبح سویرے جس مقام پہ حادثہ ہوا تھا اسی مقام سے تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع کر دیا ہے اور آپریشن تاحال جاری ہے. آپریشن کے دوران جو ہوٹل کے مالکان ہیں ان لوگوں نے مزاحمت بھی کی، مظاہرے بھی کی اور آپریشن روکنے کی کوشش بھی کی، لیکن صوبائی حکومت کی سخت اقدامات کے بعد یہ فیصلہ لیا گیا ہے کہ آپریشن اس وقت تک جاری رہے گا جب تک یہ جو غیر قانونی تعمیرات ہے اور جو تجاوزات ہے اس کو ہٹانا نہ دیا جائے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، وفاقی وزیر خواجہ آصف ڈسکا میں سانحہ سوات میں جاں بحق افراد کے گھر پہنچ گئے. خواجہ آصف نے متاثرہ خاندانوں سے اظہار تعزیت کیا اور دعا مانگی. خواجہ آصف نے کہا، دکھ کی اس گھڑی میں ہم آپ کے ساتھ ہیں. خواجہ محمد آصف کے ہمراہ وزیر بلدیات پنجاب ذیشان رفیق بھی موجود تھے. وفاقی وزیر خواجہ آصف ڈسکا میں سانحہ سوات میں جاں بحق افراد کے گھر پہنچ گئے. کراچی میں زیادہ بارش کا سبب بننے والا سسٹم کمزور پڑ گیا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج کراچی میں ہلکی بارش اور کل بوندا باندی کا امکان رہے گا. سسٹم کے اثرات کے نتیجے میں اگلے چند روز تک مطلع ابر آلود رہ سکتا ہے. کراچی میں زیادہ بارش کا سبب بننے والا سسٹم کمزور پڑ گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق آج کراچی میں ہلکی بارش اور کل بوندا باندی کا امکان رہے گا. کراچی میں حالیہ بارشوں کے بعد سب سے زیادہ نقصان ان سڑکوں کا ہوا ہے جو پہلے سے ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھیں. کورنکی انڈسٹریل ایریا کی صورتحال جانتے ہیں دعا عباس سے. جی دعا، بتائیے گا. جی میں اس وقت ضلع کورنگی کے صنعتی علاقے میں موجود ہوں اور یہ وہ سڑک ہے جو کہ بروکس چورنگی سے چمڑا چورنگی کی جانب جا رہا ہے اور آپ جیسے کہ میرے کپ میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ان دونوں ٹریکس پر برساتی پانی بھی جمع ہے اور جب برساتی پانی یہاں پہ جمع ہوا تو یہاں پہ جو گٹر تھا وہ بھی ابل پڑا ہے جس کے بعد اس سڑک پہ کیچڑ بھی موجود ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ سائڈ پہ اطراف میں ملبہ بھی موجود تھا تو اس کی مٹی اور پانی مل کے کیچڑ بھی بن گئی جس کی وجہ سے یہاں پہ پھسلن بھی پیدا ہو گئی ہے. باقی جیسے یہاں سے پانی سے گاڑیاں اور موٹر سائیکلز گزر رہی ہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی لڑکھڑاتے ہوئے گزر رہی ہیں جو اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ یہ سڑک جو ہے کافی حد تک
उधड़ी हुई है। यहाँ से ट्रैफिक को गुजरने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। और अब कराची के मौसम की ये सूरत हाल है कि धूप निकल आई है और हम देख रहे हैं कि बारिश के अब जो है वो बज़ाहिर तो कोई असरात हमें आसमान पे नहीं दिख रहे। मेट ऑफिस की जानिब से भी हल्की और दरमियाने दर्जे की बारिश की इम्कानात मौजूद हैं, लेकिन ये जो असरात हैं ये काफ़ी मनफी सूरत हाल या मनफी कहने के असरात हमें सड़कों पे ज़रूर दिख रहे हैं। सड़कों की हालत जो है काफ़ी कुछ अबतर हो गई है। पोश इलाकों की हालत तो ये थी कि कुछ काफ़ी हद तक बेहतर थी, जैसे ही वहाँ पे पानी जमा हो रहा था, निकासी आपके इंतजाम किए जा रहे थे, लेकिन ये जो इंतजामात है ये कोरंगी या लियाकताबाद जैसे इलाके जो हैं यहाँ पे काफ़ी सुस्त रवि से रहे, जिसकी वजह से जो हम देख रहे हैं कि आवाम जो है वो काफ़ी ज़्यादा शिकवा करती नज़र आई। और अभी भी जो शहरी हैं वो कह रहे हैं कि यहाँ पे ये दोनों ट्रैक्स पे काफ़ी बड़ी मिकदार में पानी मौजूद है, जिसकी वजह से यहाँ से गुजरने वालों को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, लेकिन अभी भी इसकी निकासी आपका कोई इंतज़ाम नहीं किया गया, ना ही यहाँ पे कोई इंतज़ामिया हमें दिख रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सीनियर सियासतदान चौधरी निसार की रिहाइश का आमद, वज़ीर आज़म और चौधरी निसार के दरमियान मुलाकात जारी है। अहम खबर आपको दें, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सीनियर सियासतदान चौधरी निसार की रिहाइश का आमद, वज़ीर आज़म और चौधरी निसार के दरमियान मुलाकात जारी है। इसी पर बात करेंगे अपने नुमाइंदे खालिद महमूद से। जी खालिद, बताइएगा इस बारे में। जी देखें जी, चौधरी निसार अली खान जो साबिक वजीर दाखिला हैं और एक तवील अरसे से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से नाराज होकर वो अलहदा हो गए थे पार्टी से, और इसके तवील अरसे के बाद आज वजीर आज़म शहबाज शरीफ जो है उनसे मिलने के लिए उनकी रिहाइशगाह पहुंचे हैं। और इस मुलाकात में जो सियासी सूरत हाल है उस पर ही बात की जाएगी, क्योंकि चौधरी निसार अली खान एक तवील अरसा से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो है वो MNA रहे, मिनिस्टर रहे, 5 दफ़ा वो मिनिस्टर रहे और वजीर दाखिला भी रहे, और तमाम तर जो सूरत हाल के बावजूद वो हमेशा नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के बहुत करीबी साथियों में तस्वर किए जाते थे। और जो इख्तलाफात हुए वो सियासी इख्तलाफात के बायस उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून छोड़ दी थी, लेकिन अब क्योंकि ये मुलाकात इंतहाई अहमियत की हामिल है, क्योंकि वज़ीर आज़म खुद चल कर उनके घर गए हैं, और इस सारी सूरत हाल में ये मुलाकात इंतहाई अहम है कि मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है उस पर डिस्कस किया जाएगा। और खासकर वापसी के लिए भी एक तजवीज़ जो है, ज़राए का कहना है कि वापसी के लिए एक तजवीज़ जो रखी गई है कि चौधरी निसार अली खान से कहा जाएगा कि वो पार्टी में वापस आ जाएं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को दोबारा ज्वाइन करें। ये सारी चीज़ें जो है वो सामने आएंगी जो ही मुलाकात खत्म होगी। ताहम सियासी सूरत हाल में, सियासी माहौल में ये एक इंतहाई अहम मुलाकात इस वक्त जारी है। जी, अहम मुलाकात जारी है। बहुत शुक्रिया खालिद आपका। हालिया कशीदगी में पाकिस्तान से बदतरीन शिकस्त, मोदी सरकार ने खुफिया एजेंसी रॉ की क़यादत को तब्दील कर दिया है। प्राज्ञन भारतीय खुफिया एजेंसी का नया सरबराह मुकर्रर, रवि सिन्हा को रॉ के सरबराह के तौर पर तौसी नहीं दी गई है। पाकिस्तान के साथ हालिया तनाज़े में रॉ मौसर कारकर्दगी नहीं दिखा सकी। रॉ की नाकामी की वजह से हुकूमत पर दबाव बढ़ गया था। मोदी हुकूमत रॉ की तब्दीली के जरिए अपनी सियासी पोजीशन महफूज रखना चाहती है। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़।